सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। मौलाना फजलुर रहमान कह रहे हैं कि 27 अक्टूबर को इस्लामाबाद में एक ऐसा आवाम का समंदर आएगा कि हुकूमत बिल्कुल तिंकों की तरह बह जाएगी। मौलाना फजलुर रहमान साहब के साथ कौन कौन सी सियासी जमातें हकीकी तौर पर मौजूद हैं और कौन कौन सी सियासी जमातों के रहनुमा कह रहे हैं कि मैं बीमार हूं, या वो ये कह रहे हैं कि अगर हमें शक हुआ कि आपके इस मंसूबे के पीछे कोई और है तो हम फिर आपके साथ नहीं होंगे। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी भी उन्हें आए बाएँ शाये का इशारा दे रही है और शहबाज शरीफ ने तो यही कह दिया है कि मेरी तबीयत ठीक नहीं है। लेकिन मौलाना फजलुर रहमान साहब जो निकल रहे हैं 27 अक्टूबर को, वो किन मुतालबात के ज़ुमरे में आती है बात? क्या नामूसे रिसालत का मामला है पाकिस्तान में, इसलिए मौलाना फजलुर रहमान तमाम मदरसों के बच्चों को लेकर इस्लामाबाद आ रहे हैं, आवाम को दावत दे रहे हैं कि वो इस्लामाबाद तशरीफ़ ले आएँ और एक ऐसा धरना दिया जाए जिसके बाद हुकूमत चली जाए और एक फ्रेश इलेक्शंस हों? या वो महंगाई के नारे के पीछे हैं कि महंगाई बहुत ज़्यादा हो गई है और महंगाई इतनी ज़्यादा हो गई है कि आवाम उनकी ज़िंदगी गुजारना बहुत मुश्किल हो गई है? या फिर इमरान खान साहब के साथ उनके ज़ाती कुछ ऐसे मामलात हैं, पीटीआई के साथ कुछ ऐसे मामलात हैं कि उनको वज़ीर आज़म मानने को, कबूल करने को तैयार नहीं है? इसके अलावा भी बहुत सारे मसाइल हो सकते हैं, लेकिन जिस तरह की सूरत हाल बनती जा रही है, क्या पाकिस्तान के लिए ये मुमकिन है, पाकिस्तान के लिए पॉसिबल है कि ऐसे मौके पर जहाँ पाकिस्तान का नैरेटिव बड़ी तेज़ी से सारी दुनिया के अंदर बड़ा पॉजिटिवली गया है, जहाँ अभी रिसेंटली हमने देखा कि टैक्स रिफॉर्म्स हो रही हैं, जहाँ हमने देखा कि आर्मी चीफ से बड़े बिजनेसमैन की मुलाकात हुई और वो अब बरमला कह रहे हैं कि पाकिस्तान के अंदर बेहतरी आ रही है, ये तमाम चीज़ें अपनी जगह पर मौजूद हैं। लेकिन दो बड़ी सियासी जमातें, मुस्लिम लीग नून और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, झिझक रही हैं मौलाना साहब के साथ आने में। मौलाना साहब की अपनी स्ट्रेंथ कितनी है, वो कितने लोग जमा कर सकते हैं इस्लामाबाद के अंदर, और वाकई अगर जमा कर लेंगे तो होगा क्या? क्या मजमूई तौर पर इस्लामाबाद के अंदर वही मंजर दोबारा नज़र आएगा जो हमने पहले पीटीआई के दौर के अंदर देखा था? इस्लामाबाद से गुफ्तगू शुरू करते हैं। मेरे साथ सीनियर तज्ज़ियाकार भी हैं, कानूनी माहिर भी हैं, आरिफ चौधरी साहब वीडियो लिंक पर मौजूद हैं। आरिफ साहब, हम फिर एक मंजर देख रहे हैं पाकिस्तान के कैपिटल के अंदर। हम ये ऐलान सुन चुके हैं, एक बार नहीं कई बार मुख्तलिफ रहनुमाओं का, और मौलाना साहब ने तो अकेले ही ऐलान कर दिया, ना बिलावल साहब की बात सुनी, ना शहबाज शरीफ साहब की बात सुनी, ना तैयारी हुई। उन्होंने कहा ये समंदर आएगा और तिंकों के अंदर बहा के हुकूमत को ले जाएगा। पाकिस्तान के कैपिटल में आप समझते हैं कि इस तरह की चीज़ हो सकती है और मौलाना फजलुर रहमान साहब अगर आ जाएंगे और वो बैठ जाएंगे तो हुकूमत चली जाएगी? फैसल साहब बहुत शुक्रिया। पहली बात तो ये है कि अगर वो मुतालबात जिनका आपने आगाज़िया में ज़िक्र किया, और अगर उनमें से कोई भी मुतालबा मौलाना फजलुर रहमान साहब का होता जिसमें महंगाई और लाकानूनीयत और अब तक गवर्नेंस जो है वो बैड गवर्नेंस या इस तरह के इश्यूज़ होते, तो फिर यकीनन वो बाकी सियासी जमातें जिनका पॉलिटिकल एजेंडा है और वो हुकूमत की मुखालफत भी कर रही हैं, शुरू से मुखालफत कर रही हैं, वो भी इनके साथ होती। उनके हिचकिचाने की जो वजह है बुनियादी तौर पर वो ये है कि मौलाना एक तो वक्त नहीं देख रहे, कि वक्त वो है कि जब पाकिस्तान जो है इस वक्त यूँ समझें कि वो आई बाल टू आई बाल वाली कैफियत है इंडिया के साथ। कश्मीर का इशू जो है वो इस कदर हमारे सर के ऊपर चढ़कर यानी बोल रहा है और वो हमसे मुतालबा कर रहा है कि पाकिस्तान मुत्तहिद हो और मुत्तहिद होकर मुकाबला करे उस सारी कैफियत का जो इस वक्त वहाँ कब्ज़े की सूरत में इंडिया ने रखी हुई है, कर्फ्यू है और उनकी आवाज़ तक बंद कर दी गई है कश्मीरियों की। और बल्कि उनका कहना ये है मोदी का कि वो आने वाले दिनों में जो हमारा आज़ाद कश्मीर है उस पर भी कब्ज़ा करना चाहता है। तो ऐसे हालात में कोई भी मुहिब्बे वतन इस तरह की तहरीक का सोच नहीं सकता। जहाँ तक मौलाना साहब का अलमिया है वो तो समझ में आता है कि पहले दिन से ही वो हुकूमत के साथ वो मुतारिब हैं और हुकूमत को बर्दाश्त नहीं करते। लेकिन दूसरी तरफ वो जो शेर है कि कुछ शहर दे लोग भी जालिम सन, कुछ सानू मरन का शौक भी सी, मुनीर नियाज़ी साहब का उसका पहला मिसरा, यानी वो जो मरने का शौक़ है उसके बारे में ज़रूर देखिएगा कि आपकी सियासी पार्टी जो इस वक्त हुकूमत में है
ان میں اندر مجھے نہیں لگتا کہ کوئی بھی سیاسی طور پر کوئی میچورٹی آ رہی ہے یا کوئی میچورٹی کا مظاہرہ کر رہا ہے. ہر شخص جو ہے وہ وہاں جس قدر بد زبانی کر سکتا ہے اتنا ہی زیادہ وہ ان کا صحیح ترجمان ہو سکتا ہے. بلکہ آج میں سن رہا تھا اس خاتون کی بات کہ وہ کہتی ہے جی میں مولانا کو فضل الرحمان کو مولانا نہیں کہوں گی. بھئی یہ کس طرح کی باتیں آپ کر رہے ہیں؟ اور پھر شیخ رشید کا اس طرح کہنا کہ وہ مظاہرہ نہیں کر معاملہ جو ہے وہ آداب سے پارلیمانی ویکیبلری سے نکل چکا ہے اور لوگ اپنے جو اختلاف رائے ہے اس پہ پتہ نہیں کون کون سے لفظ استعمال کر رہے ہیں جو کہ نہیں کرنے چاہیے. یہ ایم این اے مولانا جمال الدین صاحب ہمارے ساتھ ٹیلی فون لائن پر موجود دے رہے ہیں کہ وہ جمع ہو جائیں اور مولانا فضل الرحمان صاحب کہتے ہیں کہ جب تک ہم وہاں سے اٹھیں گے نہیں جب تک حکومت نہیں چلے جائے گی. ایسا سمندر آئے گا تنکوں کے اندر حکومت چلی جائے گی, تنکوں کے اندر بہہ جائے گی, تنکوں کی طرح بہہ جائے گی. مولانا صاحب کتنی بڑی تیاری ہے آپ کی؟ پیپلز کے ساتھ نہیں ہے, مسلم لیگ نون آپ کے ساتھ نہیں ہے, اور کوئی سیاسی جماعت آپ کے ساتھ نہیں ہے. کون لوگ ہوں گے جو سمندر کی طرح اسلام آباد میں آئیں گے اور حکومت کو تنکوں کی طرح بہا کے لے جائیں گے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہماری پارٹی نے مولانا فضل الرحمان کی حکم پر پاکستان کے تمام شہروں میں مینین مارچ کیے ہیں. تو اس مینین مارچ میں نہ ہمارے ساتھ پی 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 تھے, نہ مسلم لیگ نون تھے, نہ کوئی اور جماعت تھی. صرف ایک شاہ احمد نورانی کی فرزند ارجمند وہ ہمارے ساتھ ہوتا. تو آپ لوگوں نے ان کو نہیں دیکھا کہ وہ کس طرح کامیاب رہے اور سمندر جیسے مینین مارچ ہوئی ہے, ایک ایک ضلع میں اس طرح ہوئی ہے, فاٹا میں ہوئی ہے, ہر ایک بڑی شہر میں ہوئی ہے. تو وہ جتنی بھی مینین مارچ ہوئی ہے وہ لوگوں کو ہم لے کے آئیں گے انشاءاللہ تعالی. اور اسی طرح جتنی بھی پارٹی ہے پہلے تو یہ بات انشاءاللہ تعالی درست اور انشاءاللہ تعالی درست ثابت ہوگی کہ تمام پارٹی ہمارے ساتھ ہوں گے, تمام پارٹیز آپ کے ساتھ ہوگی. اچھا یہ بتائیں کہ مطالبات کیا ہیں؟ مطالبات کیا ہیں؟ حکومت سے مطالبہ ہے, وزیر اعظم پاکستان سے مطالبہ ہے, آرمی چیف سے مطالبہ ہے, چیف جسٹس آف پاکستان سے مطالبہ ہے. مطالبات کیا ہیں اور کس سے ہیں؟ میرے خیال میں مطالبہ اور جو اس دھرنے کے مقاصد ہے وہ میرے قائد نے آپ لوگوں تک پہنچایا بھی ہے. آپ ایک دفعہ بتائیں نا, آپ بتائیں کہ جمال الدین صاحب آپ ایم این اے ہیں, آپ بتائیں گے تو ذرا دوبارہ کر لیں. جی یہ سوال آپ ان سے کر لیں کہ کیا کرنا چاہتے ہیں. ہم ان کے حکم کے تابع ہیں, جو بھی ہم حکم دے دیں گے ہم وہی کریں گے. آپ قومی اسمبلی کے ممبر ہیں, جے یو آئی ایف کے بڑے سینئر رہنما ہیں, مطالبات تو بتائیں نا, مطالبات ہیں کیا اور کس سے ہیں؟ میں قومی اسمبلی کا ممبر ہوں, لیکن مولانا فضل الرحمان کی ایک ادنا کارکن ہو. وہ جو بھی حکم کرے گا ہم وہی کریں گے. مطالبات جو اس میں جو بھی ڈیمانڈ کیا ہے, جو پریس کانفرنس میں کہا ہے وہی ہم بتائیں. وہ پریس کانفرنس آپ لوگوں نے بھی سنا بھی ہے اور آپ لوگوں کے ریکارڈ میں بھی ہوگا. بہت سینئر رہنما ہیں, جمال الدین ایم این اے ہیں جے یو آئی ایف کے. میں بار بار ان سے پوچھ رہا ہوں مطالبات کیا ہیں اس دھرنے کے جو 27 اکتوبر کو ہونے جا رہا ہے, اور اس مطالبات کا جو ادراک ہے وہ کس نے کرنا ہے, کس نے سننا ہے, پھر عمل درآمد کرنا ہے. وہ چیف جسٹس آف پاکستان ہے, وہ وزیر اعظم پاکستان ہے, وہ آرمی چیف ہے. یہ جو دھرنا دیا جا رہا ہے یہ کس کے لیے, مطالبات کیے ہیں؟ ایک دفعہ دوبارہ پوچھتا ہوں, ایم این اے ہیں مولانا جمال الدین صاحب, یہ مطالبات کیا ہیں اور کس سے ہیں یہ مطالبات؟ یہ مطالبہ موجودہ جو حکومت ہے یہ حکومت نااہل ہے. اس نااہل حکومت سے پاکستانی عوام کو ہم انشاءاللہ تعالی نجات دلائیں گے حکومت کو. اچھا, پاکستانی عوام کو اس حکومت سے نجات دلائیں گے. تو کس لیے اس حکومت نے ایسا کیا کیا ہے؟ ناموس رسالت کے معاملے پر آپ دلوا رہے ہیں, کون سا پوائنٹ ہے جس کے اوپر یہ ہو رہا ہے؟ جی, کشمیر کے معاملے پر ہے, کشمیر پہ صحیح مقابلہ نہیں کیا اس حکومت نے. میرے خیال میں ہزاروں خامیاں ہیں جو اس حکومت ہے. اس نے کشمیر کو بھی بیچ دیا ہے, کشمیر کو بیچ دیا ہے, ویسے سودا کیا ہوا ہے, ویسے سے کچھ نہیں ہوتا ہے.
और उसमें से कश्मीर का सौदा किया हुआ है। और इसी तरह पाकिस्तान की जो माशी हालात है ये आपकी नजर में है कि बिल्कुल पाकिस्तान कुकला हो चुका है, बैठ गया इसकी माशियत। और इसी तरह ये खत्म नबूत की मसाइल है वगैरह वगैरह, ये तो हमारी ज़ाती मसाइल है। इस मिलियन मार्च तो हम आज़ादी के मार्च, इसको हमने आज़ादी मार्च का नाम दिया है। मौलाना साहब आप मेरे साथ ही रहिएगा, जितनी बात आप समझा पाएं या मैं समझ पाए या हमारे नाज़रीन समझ पाएं कि नामूस रिसालत कश्मीर के मामले पर, महंगाई के मामले पर इस हुकूमत के खिलाफ हम आ रहे हैं। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।